अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो बच्चों, आज हम शुरू करेंगे स्टैंडर्ड 6 धोरण 6 में लेसन नंबर 4 का पार्ट 1। बच्चों, इस सबक को हमने पूरा समझ लिया है, लेकिन अब हम इस सबक की मशक करेंगे। तो इस सबक को पहले अच्छी तरीके से समझेंगे, उसके बाद हम नया सबक शुरू करेंगे। आया समझ में? तब हम इस सबक को शुरू करते हैं। इसे हमें खाली समझना है। हमने क्लास में तो इस सबक को समझ लिया था, लेकिन दोबारा एक बार हम वापस इसकी मशक करेंगे कि हमारा जो सबक है वो बिल्कुल पुख्ता हो जाए। तो हम अब सबक को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो यहाँ पे नाम और ला, हमने इस सबक को समझ लिया था। यानी ये जो सवाल है अरबी में, यानी जो क्वेश्चन है उसका हमें जवाब देना है इन तस्वीरों को देखकर, कि जो सवाल किया जा रहा है क्या सामने वाली चीज़ वही है। अगर हमने किसी चीज़ के बारे में सवाल किया और अगर सामने वही चीज़ है तो हम नाम का इस्तेमाल करके जवाब देंगे। लेकिन अगर सामने वाली चीज़, जिस इंसान ने सामने से सवाल किया लेकिन वो चीज़ और है, तो हमें ला का इस्तेमाल करके सामने जो चीज़ है उसका जवाब देना है। आया समझ में? तो हम इस सबक को इन जुमलों के इस्तेमाल से समझेंगे। तो देखो, सबसे पहले अहाज़ा जमलुन। क्या है बच्चों? अहाज़ा जमलुन। तो ये जो हमज़ा दिख रहा है ना, वो एक जुमले को सवालिया बनाने के लिए काम आता है। यानी एक इस्मिया जुमला है, उसे सवालिया बनाने के लिए हमें हमज़ा का इस्तेमाल करना होता है। तो हमने पहले तो देखो, अगर हमज़ा को हटा देंगे तो हाज़ा जमलुन क्या होगा बच्चों? हाज़ा जमलुन, यानी ये एक ऊँट है। लेकिन इस हमज़ा ने इस इस्मिया जुमले को सवालिया जुमला बनाया है। तो देखो, अहाज़ा जमलुन, क्या ये एक ऊँट है? फिर क्वेश्चन मार्क है। तो देखो, सामने जो तस्वीर है वो बच्चों ऊँट की ही है, इसलिए जवाब दिया जा रहा है नाम हाज़ा जमलुन, यानी हाँ ये एक ऊँट है। तो देखो, हाज़ा, फिर यहाँ पे हाज़िही, ज़ालिका, तिलका, ये एक इसमें इशारा है। यानी वो लफ्ज़ जो किसी चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है ना, किसी चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। हाज़ा करीब के लिए, हाज़िही करीब के लिए, यानी हाज़ा मुज़क्कर करीब के लिए, हाज़िही मुअन्नस करीब के लिए, ज़ालिका दूर की चीज़ों के लिए मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है, और तिलका दूर की चीज़ों के लिए मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है। तो देखो, अहाज़ा जमलुन, क्या ये एक ऊँट है? तो देखो, जवाब है वही है, इसलिए हमें नाम का इस्तेमाल करके नाम हाज़ा जमलुन, हाँ ये एक ऊँट है। आगे देखो, नंबर 2 है अहाज़ा तबीबुन। मैंने बता दिया है कि हमज़ा एक इसमी या जुमले को सवालिया बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं हमज़ा का। तो अहाज़ा तबीबुन, क्या ये एक डॉक्टर है? तो देखो, सामने जो तस्वीर है वो डॉक्टर की ही है, इसलिए जवाब दिया जा रहा है नाम हाज़ा तबीबुन, यानी हाँ ये एक डॉक्टर है। फिर आगे है अहाज़िही क़ित्ततुन। क्या है बच्चों? अहाज़िही क़ित्ततुन, क्या ये एक बिल्ली है? देखो, ये गोल जो ता आती है वो मुअन्नस की निशानी है ना। मुअन्नस की जो भी जुमले आएंगे, अल्फाज आएंगे, उनके आखिर में गोलता आए तो समझ जाना क्या कि ये मुअन्नस है। तो देखो, अहाज़िही, यह हाज़ी भी मुअन्नस के लिए के सेगे में इस्तेमाल होता है। तो अहाज़िही क़ित्ततुन, अगर क़ित्तुन होता तो बिल्ला होता और होता अहाज़ा क़ित्तुन, लेकिन यहाँ पे अहाज़िही क़ित्ततुन, क्या ये एक बिल्ली है? तो जवाब दिया जा रहा है, देखो तस्वीर को देखकर, सामने जो तस्वीर है वो एक गाय की है। गाय है इसलिए, और गाय को अरबी में कहा जाता है बकरतुन। तो देखो, शुरू में ला का इस्तेमाल हो रहा है, ला यानी नहीं, हाज़िही बकरतुन, यानी पहले तो ला लगाना है, फिर हाज़िही, यानी जो सवाल में, जो भी सवाल में जिस चीज़ का इस्तेमाल हुआ है उसी का इस्तेमाल करके हमें जवाब भी देना है। तो ला हाज़िही, गाय का अरबी होता है बकरतुन, तो आंसर दिया जा रहा है ला हाज़िही बकरतुन, नहीं ये एक गाय है। सामने वाले इंसान ने क्या पूछा गाय को देखकर? अहाज़िही क़ित्ततुन, क्या ये एक बिल्ली है? लेकिन जवाब है ला हाज़िही बकरतुन, नहीं ये एक गाय है। आगे है अहाज़िही हदीक़तुन, यानी जो तस्वीर है वो एक बागीचे की है, इसीलिए सामने वाले इंसान ने पूछा कि अहाज़िही हदीक़तुन, क्या ये एक बागीचा है? तो जवाब दिया जा रहा है नाम हाज़िही हदीक़तुन। क्यों? क्योंकि जो सामने वाले इंसान ने पूछा वो बागीचे को देखकर वही पूछा कि क्या ये एक बागीचा है।
یعنی اس نے کوئی دوسری چیز کا نام نہیں لیا کہ کیا ایک جھاڑ ہے یا پھر کیا ایک دستر ہے یا پھر کچھ پھل کا نام، کوئی بھی الگ چیز کا نام نہیں لیا. اس کو پتہ ہے کہ یہ گارڈن ہے، باغیچہ ہے، اس لیے اس نے وہی پوچھا کہ احاذی حدیقتن، کیا یہ ایک باغیچہ ہے؟ تو جواب دیا گیا ہے نعم حاذی حدیقتن. کیوں؟ کیونکہ اس نے جو پوچھا وہ صحیح ہے. تو نعم حاذی حدیقتن، ہاں یہ ایک باغیچہ ہے. آگے ہے اذالک موزن، یعنی یہ جو تصویر ہے اس کو دیکھ کر سامنے والے نے پوچھا کیا وہ ایک موزن یعنی کیلا، کیا وہ ایک کیلا ہے؟ تو انسان نے، جو سامنے والا تھا، اس نے جواب دے دیا کہ نہیں یہ ایک کیا ہے، نہیں وہ کیا ہے، سنترا ہے یعنی نارنگی ہے. سامنے والے انسان نے پوچھا کیا وہ ایک کیلا ہے، لیکن اس نے صحیح آنسر سامنے والے نے دیا کہ لا ذالکا. اگر کوئی انسان کسی چیز کے بارے میں سوال کرے، جیسے پینسل ہے اسے کہا جاتا ہے مرسامن، لیکن کوئی انسان کہے کہ احاذا قلمن، پینسل کو قلم تو نہیں کہہ سکتے نا، کیا پوچھیں گا احاذا قلمن، کیا یہ ایک قلم ہے؟ تو سامنے والا انسان جواب دے گا کہ لا حاذا مرسامن. کیا کہیں گا؟ لا حاذا مرسامن، نہیں یہ ایک کیا ہے، پینسل ہے، قلم نہیں ہے. تو یہاں پہ بھی یہی ہے کہ سامنے والے انسان نے جو سنترا ہے اس کو دیکھ کر پوچھا کیا وہ کیلا ہے، کیا وہ ایک کیلا ہے؟ تو سامنے والے انسان نے صحیح جواب دیا کہ لا ذالک برتقال، نہیں وہ ایک کیا ہے، سنترا ہے. پھر آگے ہے اتلک بنتن، یعنی انسان نے پوچھا، یعنی ایک لڑکی دور کہیں کھیل رہی تھی تو سامنے والے انسان نے پوچھا کہ کیا وہ ایک بچی ہے، کیا وہ ایک لڑکی ہے؟ تو جو سامنے والا انسان تھا اس نے جواب دیا کہ ہاں جی ہاں وہ ایک کیا ہے، لڑکی ہے. اس لیے عربی میں جواب دیا نعم تلک بنتن، ہاں وہ ایک بچی ہے، لڑکی ہے. پھر آگے ہے اذالک فیل، یعنی کسی انسان نے کوے کو دیکھ کر ہاتھی بتا دیا کہ اذالک فیل، کیا وہ ایک ہاتھی ہے؟ تو سامنے والے انسان نے جواب دیا کہ لا ذالک غراب، نہیں وہ ایک کیا ہے، کوا ہے. یعنی کوے کو دیکھ کر اس نے سوال کیا کہ اذالک فیل، یعنی کیا وہ ایک ہاتھی ہے؟ تو سامنے والے انسان نے کیا کہا بچوں؟ صحیح جواب دے دیا، نہیں وہ ایک کیا ہے، کوا ہے، لا ذالک غراب. پھر یہاں پہ دیکھو یہ آخری جملہ ہے اتلک دجاجتن، یعنی کسی نے بطخ کو دیکھ کر کیا کہا کہ کیا وہ ایک مرغی ہے، دجاجتن یعنی مرغی. تو سامنے والا انسان جو قریب تھا اس نے کہا کہ نہیں وہ کیا ہے، وہ ایک بطخ ہے، لا تلک بطۃ. تو بچوں اس سبق کو ہمیں اسی طرح سمجھنا ہے. آیا سمجھ میں؟ تو دیکھو بچوں اس سبق کو ہم نے نوٹ بک میں بھی لکھ لیا تھا، تو اس سبق کو اسی طرح اچھی طریقے سے ہمیں یاد بھی کرنا ہے. ہمیں عربی سے اردو تو ہم پڑھ لیں گے لیکن ہمیں بنا دیکھے اسی طرح، اس لیے میں نے آج کا سبق میں نے اسی طرح سمجھایا ہے. آیا سمجھ میں؟ تو اس سبق کو بالکل اچھی طریقے سے ہمیں خود بھی حل کرنا ہے اور سمجھنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.